We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। आज के प्रोग्राम में मेरे जो मेहमान हैं बहुत ही जानी मानी शख्सियत हैं और आप उनके नाम से वाकिफ़ हैं। मौलाना मुफ्ती अब्दुल कवी साहब मेरे साथ होंगे कुछ ही देर में और उनसे हम बात करेंगे ख़ास तौर पर मौलाना फजल रहमान का जो एक हालिया बयान आया है, जिस पे कल आपने वीडियो भी देखी, उस पर उनके क्या जज्बात हैं, क्या एहसासात हैं, और उसके साथ साथ जो कंट्रोवर्शियल इश्यूज़ उनके साथ रिलेट किए जा रहे हैं पिछले कुछ अरसे में। आपको याद होगा कि कंदील बलोच से लेकर अब तक मुफ्ती अब्दुल कवी मुख्तलिफ किस्म की कंट्रोवर्सीज़ में उनका नाम लिया जाता रहा और रिसेंटली उनको एक वीडियो में दिखाया गया जिसमें एक कोरियन खातून के साथ वो डांस कर रहे थे और उसके बाद हरीम शाह ने एक वीडियो लीक की जिसपे वो हरीम शाह से जो गुफ्तगू कर रहे थे और जो गुफ्तगू थी उसमें कुछ अल्फाज काफ़ी नाजेबा भी थे, उस पर भी हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। मेहरबानी। अगरचे कि मैं बहुत दिनों से हमारा ये प्रोग्राम डिले हो रहा था, लेकिन कम से कम आज आपके पास वक्त है। मैं असल में मुख्तलिफ शहरों में था, दरमियान के अंदर रियासत बावलपुर में, इस्लामाबाद में, मुल्तान में, तो इसलिए माजरत। कल से चूँकि मुल्तान में हूँ तो इसलिए मैंने आपको कहा कि आज मेरे पास वक्त है और आपके प्रोग्राम के लिए मैं हाजिर हूँ। बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, पहला सवाल मैं चाहूँगी कि अभी जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है ज़रा उससे बात करें। और आपने मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर सुनी होगी। आप सियासत पे गुफ्तगू करना चाहिए या ना करना चाहिए, लेकिन मैं थोड़ा सा आपका नुक्ता नज़र जानना चाहूँगी कि मौलाना साहब की तकरीर जो हुई है उससे आप मुत्तफ़िक हैं उनकी बातों से जो उन्होंने कहा? मौलाना फजल रहमान साहब के मामलात के हवाले से और जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले से 2012 से जब से मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की और मुझे उस जमात के अंदर बड़ी अहमियत मिली और मोहतरम इमरान खान साहब मुझे कवी साहब और मुफ्ती साहब के नाम से जब बुलाते हैं तो मेरा हक बनता है कि मैं उनकी जमात की नुमाइंदगी करूं। मौलाना फजल रहमान साहब वो खुश नसीब हैं कि उनके जितने उलमा मेरे साथ मुख्तलिफ टीवी चैनल पे आए, यूट्यूब पे आए, अल्हम्दुलिल्लाह सबको मैंने लिया और सब मेरे साथ गुफ्तगू करने से घबराते थे क्योंकि मैं इस्लाम की बात करता था, मैं रियासत मदीना की बात करता था, मैं उमर ला की बात करता था। वो अपने खास फिरके के हवाले से जो उनके सियासी मकासद हैं उनके हवाले से बात करते थे। मौलाना फजल रहमान ने ताज़ा क्या कहा है मुझे इसके बारे में बिल्कुल पता नहीं। बहरहाल जो कुछ उन्होंने कहा होगा उनकी वो गुफ्तगू ज़ाती मफादात के लिए होगी, सियासत में अपनी नाकाम मकबूलियत के लिए होगी। हमारे मोहतरम इमरान खान साहब को अल्लाह ने सूबा खैबर पख्तूनख्वा में उन शहरों में मकबूलियत अता फरमाई, हमारी टीम वहां से जीत कर आई, हमारे उम्मीदवार वहां से कामयाबी हासिल करके आए जहां से सन 70 से लेके अब तक के जमाने तक मौलाना फजल रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम के लोग मुंतखब होकर आते थे। इसलिए मौलाना की जो गुफ्तगू होगी यकीनन वो उस नाकाम सियासतदान की तरह होगी, उस आदमी की तरफ होगी जो शिकस्त खुलता है और यकीनन उन्होंने जो बात की होगी उसका हकीकत से ताल्लुक नहीं होगा। मुझे अगर वो जुमले सुना दिए जाए जो मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है तो मैं इंशाअल्लाह बड़ी जुर्रत से उन जुमलों पर तफक्कूंगा और बता भी सकूंगा। मैं मुफ्ती साहब आपको बताती हूँ जो आप समझ रहे हैं उन्होंने क्या कहा होगा। उन्होंने उस आपकी सोच से भी ज्यादा बहुत कुछ कहा है। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की फौज के हवाले से कि हम तुम्हारे साथ वो सलूक करेंगे जो अफगानिस्तान में तालिबान ने अमेरिका से किया, तुम्हारा भी यहाँ पर वही हशर होगा और अगर तुम हमें अब सही समझ नहीं सके तो सीधे हो जाओ, तुम्हारा बहुत बुरा हाल होगा। तो उन्होंने एक डायरेक्ट पाकिस्तानी फौज पे अटैक किया है। मोहतरमा बात यह है कि हर आदमी, भेड़िया का बच्चा भेड़िया होता है, बकरी का बच्चा बकरी का बच्चा होता है, हरन का बच्चा हरन का बच्चा होता है। मुफ्ती अब्दुल कवी एक खानदानी आदमी है तो मुफ्ती अब्दुल कवी की गुफ्तगू उसी खानदान के खून के तनाजुर से होगी। देख लेना चाहिए कि मौलाना फजल रहमान का खून क्या है। मुझे वो वक्त याद है कि मुफ्ती महमूद साहब रहमहुल्लाह ने उस महफिल में जब ये बात कही जिस वक्त के मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान से अलहदा हुआ, उस वक्त मैं नौजवान था, मैं मदरसे में पढ़ता था, तो मौलाना ने जो बात कही मैं उस महफिल में मौजूद था। आज तक वो बदबूदार जुमला मेरे कानों के अंदर मौजूद है। उन्होंने कहा कि कायदे आजम का नाम तो मैं कह रहा हूँ, उन्होंने कहा कि मोहम्मद अली जना का आधा एहसान हमने उतार दिया है कि हमने मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया। हालांकि क्या बेचारे मुफ्ती महमूद का वहां किरदार था
کیا جمعیت علماء اسلام کا کردار تھا؟ یہ لوگ اس قدر پاکستان پر، آج میں جرات سے کہہ رہا ہوں، اگر ہماری پاکستان مسلم لیگ نون کو عقل ہو، اگر ہماری پاکستان مسلم لیگ کی جتنی شکلیں ان لوگوں کو عقل ہو تو سمجھ لیں کہ یہ کانگریسی ہے، رہتے پاکستان میں ہے، دل ان کا دیوبند میں، اور مودی سرکار کے ساتھ آپ نے دیکھا نہیں کہ دارالعلوم دیوبند کا جو ان کا بابا استاد تھے مولانا اسد مدنی، ان کے بیٹے نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اگر مقبوضہ کشمیر میں کسی نے اینٹ اٹھائی، کسی نے گولی اٹھائی، کسی نے پتھر اٹھایا، اس کا پتھر اٹھانا حرام ہے، گولی مارنا حرام ہے، احتجاج کرنا حرام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ کشمیر جو ہے وہ انڈیا کا حصہ ہے، وہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے۔ یہ بدبودار گفتگو 1.5 سال پہلے ان کے دادا بابا دیوبند کے اندر مولانا اسد مدنی کی اولاد کر چکی ہے۔ مفتی محمود رحمہ اللہ نے فرمایا تھا اس پاکستان کے بنانے کے گناہ کے اندر ہم شریک نہیں ہیں۔ چلو پاکستان اب بن گیا ہے، جیسے ایک مسجد بن جاتی ہے اور مسجد میں پھر نماز پڑھنے کو ہم لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جائز ہے، اسی طرح اب ہم پاکستان میں رہیں گے، ڈیرہ اسماعیل خان سے انتخاب لڑیں گے، کشمیر کمیٹی کا حصہ بنیں گے، لوٹیں گے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کر، وہ بھی درندگی کے ساتھ لوٹیں گے، ہم بھی لوٹیں گے۔ میں افواج پاکستان کو یہ بات کہتا ہوں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہر آدمی کی اصلیت، میاں نواز شریف کی اصلیت بھی ہمارے سامنے آ گئی ہے۔ مولوی فضل الرحمان کے اندر اس کے باپ کا خون، اس کے دادے کا خون، اس کے پردادے کے خون نے بھی اپنی حقیقت کا اظہار کر دیا ہے۔ خدا را اس پاکستان کے اندر میری غیور اور بہادر افواج کی قیادت اب وہی کردار ادا کرے جو اس وقت انڈیا کے اندر انڈیا کی سوچ کے مطابق مودی سرکار اپنے مخالفین کے لیے کر رہا ہے، تاکہ انہیں نشان عبرت بنایا جائے، سمجھا جائے کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، پاکستان وہ ملک ہے جس کے اندر ہم محترم عمران خان کی قیادت میں عمر لا کی طرف جا رہے ہیں، ریاست مدینہ کی طرف جا رہے ہیں۔ ان بیچاروں کے لیے مسئلہ یہی ہے کہ یہ پہلے مسلم لیگ نون کو گدھا بنا کر استعمال کرتے ہوئے ان کے گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے، کشمیر کمیٹی کے سربراہ بنتے تھے، اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین بنتے تھے، اس کے بعد اس ملک کے کھاتے تھے، اسی ملک کو بھونکتے تھے۔ آج ان کی اصلیت اس وقت واضح ہوئی جب محترم عمران خان نے اس ملک کو استحکام پاکستان کے حوالے سے کردار ادا کرنے کے لیے کہا۔ آج الحمدللہ 14 اگست کے بعد سے مستحکم ہو رہا ہے، مستحکم تر ہو رہا ہے۔ اس لیے محترم فضل الرحمان صاحب کی جتنی حرزہ زرعی ہے، یہ ان کا اندر کا گند ہے جو ظاہر ہو رہا ہے۔ میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ مفتی صاحب، یہ تو آپ فرما رہے ہیں، لیکن اب تک ان کی اس تقریر کے بعد جو واقعی بڑی بدبودار تقریر تھی، نہ آئی ایس پی آر کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ آئی، نہ پاکستانی حکومت کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ ابھی تک آئی، اور جو قانون پاس کیا چند روز پہلے کہ فوج کے خلاف یا فوج کے کسی رکن کے خلاف اگر کوئی بات کرے گا تو اس پر فائن بھی ہوگا، اس کو سزا بھی دی جائے گی، نہ اس حوالے سے کوئی کارروائی ہوئی، اور بلکہ سونے پہ سہاگا کہ نیب نے یہ کہا کہ ہم نے تو کوئی چارج شیٹ ہمارے پاس ہے ہی نہیں مولانا کے خلاف، ہم تو کوئی ان کی انویسٹیگیشن نہیں کریں، نہ ان کی گرفتاری کا امکان ہے، تو وہ تو ریٹریکٹ ہو گئے۔ آپ تو جو بات کر رہے ہیں ماشاءاللہ، آپ کے جو جذبات کا میں احترام کرتی ہوں، لیکن وہاں سے ان کی اس تقریر کے بعد کسی قسم کے کوئی ریٹیلیشن، کوئی ریئیکشن، کوئی ایکشن نظر ہی نہیں آ رہا، جو کہ زیادہ چنبے کی بات ہے۔ محترمہ، بات یہ ہے کہ مفتی عبدالقوی 22 کروڑ پاکستانی عوام کی نمائندگی کر رہا ہے، آئی ایس پی آر کی نمائندگی کر رہا ہے، موجودہ حکومت محترم عمران خان کی نمائندگی کر رہا ہے۔ سارے ایسے جرت مند نہیں ہوتے جو جرت اللہ نے مفتی عبدالقوی کو عطا کی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے آئی ایس پی آر کے جو نمائندگان ہیں ان کی آنکھیں بھی کھلیں گی، کھوپڑی بھی کھلے گی۔ ہمارے محترم عمران خان صاحب کے جو وزارت اطلاعات و نشریات کے لوگ ہیں، وزارت مذہبی امور کے لوگ ہیں، ہماری اپنی جماعت کے جو سیکرٹری وغیرہ ہیں اطلاعات کے، ان کے کان بھی کھلیں گے، ان کی آنکھیں بھی کھلیں گی۔ یہ کوئی خوش نصیب ہوتا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کمانڈر ان چیف بنا کر آگے کھڑا کرتے ہیں۔ مفتی عبدالقوی پوری پاکستانی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ بات کہتا ہے کہ آج کے بعد بشمول فضل الرحمان صاحب کے جس نے بھی پاکستان کے غیور اور بہادر افواج کے خلاف حرزہ سرائی کی، پوری پاکستانی عوام ان سے انتقام لے گی، مطالبہ کرے گی کہ انہیں قرار واقعی سزا دی جائے۔ ہماری پاکستان کی عزت، ہمارے پاکستان کی عظمت اسی فوج کی برکت سے ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا ہمارے ساتھ اچھے تعلقات رکھ رہا ہے، اس کی وجہ بھی ہماری پاکستان کی فوج ہے۔ آج اگر ہمارے ساتھ ترکی جناب ایک بہترین
मुआदे के तहत हमारे साथ तामुन कर रहा है। और इस वक्त मैं आपको खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह रजब तैयब अर्दगान भी अपनी फौज के साथ मिलकर, मोहतरम इमरान खान साहब भी अपनी फौज के साथ मिलकर, और चीन भी हमारी बैक पे आकर, हमने इंशाअल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा की क़ियादत करनी है। और उस कायदीन के अंदर मोहतरम इमरान खान भी होंगे, रजब तैयब अर्दगान भी होंगे, और उसके अंदर चाइना भी होगा। मौलाना फजलुर रहमान अब उम्र के उस हिस्से के अंदर है कि उन बेचारों के लिए जबान से वो कहना जो उनके अंदर में खुब्स था वो निकला है। जिस तरह खुमार और शराब के अंदर ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये उसकी शान रखी है कि आदमी सच बोलता है, मुनाफिकत खत्म हो जाती है। जब आदमी 60 साल से ज्यादा होता है, ये भी इंसान की अजमत होती है कि वो हक बोलता है। मौलवी फजलुर रहमान हक बोल रहा है। मौलवी फजलुर रहमान के ऊपर पाकिस्तान में उनकी जमात पर वही पाबंदी होनी चाहिए जिस तरह की पाबंदी हर उस बदनसीब के लिए होती है जो पाकिस्तान का दुश्मन हो, पाकिस्तान के फौज का दुश्मन हो, पाकिस्तान के अवाम का दुश्मन हो, इस्तेकाम में पाकिस्तान का दुश्मन हो। और जो हम उमरला और मदीने जैसी रियासत की बात कर रहे हैं, मैंने आपके जुमले सुनने के बाद यकीन करें मेरे अंदर इस वक्त जो जज्बात की कैफियत है, मैं खुश हो रहा हूं कि आपके प्रोग्राम को देखने के बाद पाकिस्तान के 22 करोड़, खा वो आजाद कश्मीर में हो, खा सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हो, खा सूबा बलोचिस्तान में हो, वो इंशाअल्लाह मुफ्ती अब्दुल कवी के साथ होंगे। मौलवी फजलुर रहमान के मुंह पर थूकने के लिए भी तैयार नहीं हो। मुफ्ती साहब, आपने जो फरमाया रियासत मदीना की बात की, थोड़ा सा उसकी तरफ मैं आऊँगी, लेकिन पहले इसी की कंटिन्यूटी में कि शेख रशीद भी नज़र नहीं आए, जो बहुत पिछले 2-4 रोज़ से फ़ौज की बात कर रहे थे, जिन्होंने कहा कि जी अगर हमारा मुल्क है तो फ़ौज की वजह से है, अगर हमारे मुल्क में हम जी रहे हैं तो फ़ौज की वजह से है, अगर हमारे मुल्क में कुछ अच्छा हो रहा है तो फ़ौज की वजह से है। उनकी भी कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आई। लेकिन ये मदरस, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान ने जो बात की कि जो तालिबान ने अफगानिस्तान में अमेरिका के साथ किया वही हम यहाँ तुम्हारे साथ करेंगे, तो इनडायरेक्टली तो उनका मतलब ये था कि जब तुम्हें हमारी ज़रूरत थी अफगानिस्तान में तो हमारे मदरसे के बच्चे हम तैयार करके देते थे और जाके आप लड़वाते थे, आज वही हमारे पास भी हैं और अब तुम्हारे खिलाफ भी लड़ेंगे। इनडायरेक्टली उनका मैसेज तो यही था। तो ये जो मदरसे हैं, ये जिस तरीके के एक फसल उगाई जाती है वहां पर, एक खास तौर पर ब्रेन वॉश करके लोगों को तैयार किया जाता है, ये लोगों का कहना है, ये एक जनरल परसेप्शन है और इनकी तकरीर के बाद लोग ये बात कर रहे हैं। आप समझते हैं कि इन मदरसों के हवाले से अब हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कुछ रेगुलेशंस लाई जाएं, कुछ नजरसानी की जाए ताकि इस किस्म के थ्रेट हमारे मुल्क से तो खत्म हो? मोहतरमा, बात यह है कि मैं चूंकि हकायक की बुनियाद पे बात करता हूँ, बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 90% तबलीगी जमात के अफराद और 90% वहाँ के उलमा, 90% वहाँ के मदारिस के तलबा, उन्होंने पिछले इंतखाब में भी वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया, इस मरतबा भी उन्होंने वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया। बात यह है कि हमें मदारिस के हवाले से इसलिए बात नहीं करनी, मदारिस के अंदर पढ़ने वाले मेरे पंजाब के बच्चे, मेरे सिंध के बच्चे, मेरे बलोचिस्तान के बच्चे, मेरे सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बच्चे, हत्ता कि मेरे सूबा खैबर पख्तूनख्वा के और जनूबी पंजाब के बच्चे, वो इस हकीकत को समझते हैं। मौलाना फजलुर रहमान की नाकामी दोनों इंतखाबात के अंदर, बलोचिस्तान में भी और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में भी और मेरे जनूबी पंजाब में, इस बात का पैगाम है बड़ा खुला कि हम दीनी मदारिस के तलबा उस जमात के साथ हैं जो उमरला की बात करेगी, जो मदीने जैसी रियासत की बात करेगी। हम उन मुनाफिकीन के साथ नहीं है जिनको हमने किताब की निशान के ऊपर 5 साल के लिए सूबा खैबर पख्तूनख्वा में इतनी बड़ी अक्सरियत के साथ मुंतखब करके भेजा। बाद में पता चला वो किताब हिदायत तो नहीं थी, वो तो किताब शर्त थी, जिस बात को लेकर फजलुर रहमान साहब और उनकी जमात को लेकर जा रही थी। आज आप देख लें बलोचिस्तान के अंदर कितनी सीटें मिल सकी हैं फजलुर रहमान को। सूबा खैबर पख्तूनख्वा में सफाया हो गया है मौलाना फजलुर रहमान साहब का। अगर दुर्रानी साहब जीते हैं तो इस हवाले से वजीर आला थे, उन्होंने लोगों के काम कराए, लोगों ने उनके एहतराम के अंदर वोट दिया। दूसरा, वो उसको मुल्ला नहीं समझते, उसको कांग्रेसी नहीं समझते। मैं समझता हूँ कि फजलुर रहमान की शिकस्त कांग्रेस की शिकस्त है, फजलुर रहमान की शिकस्त मुनाफिकत की शिकस्त है, फजलुर रहमान की शिकस्त उस खास ज़हनियत की अक्कासी करने वाले लोगों की शिकस्त है जो पाकिस्तान की फौज के हवाले से हरदसरई करते हैं। मैं शेख रशीद अहमद साहब को कहता हूँ कि आप जुर्रत के साथ मुफ्ती अब्दुल कवी वाला मौका इख्तियार करें। 5, 6, 7 हजार के आपके इलाके के अंदर जो इन लोगों के जो वोट है, मैं जानता हूँ कि शेख रशीद साहब उन 5-6 हजार वोटों से डर रहे हैं। जो वहाँ मसाजिद भी हैं, कुछ जनाब मदारिस के तलबा भी हैं, कुछ वहाँ इस मसलक के लोग भी हैं
جو ان کو ووٹ دیتے ہیں شیخ رشید احمد صاحب کو, اور شیخ رشید صاحب کی ذہنی اور فکری طور پر ان کے لیے نرم گوشہ اختیار کرتے ہیں. جب فوج کی بات ہو جائے, جب امن کی بات ہو, جب استحکام پاکستان کی بات ہو, اس وقت 5-6 ہزار فوٹو کو نہیں دیکھا جانا, پاکستان کو آپ دیکھیں. شیخ رشید آپ میدان میں آئے, مفتی عبدالقوی میدان میں آ چکا ہے, آپ میرے ساتھ کھڑے ہوں, انشاءاللہ العزیز ہم استحکام پاکستان میں اپنا کریں اور اس کانگریسی ملائیت کو اپنے انجام تک پہنچائیں گے. یہ بھی پہلے انہوں نے سنی مسلک کی بنیاد کے اوپر ختم نبوت کے نام کے اوپر, ان لوگوں کو شرم نہیں آتی کہ جو ہماری حکومت کہہ رہی ہے کہ حضور کے نام کے ساتھ رسول اللہ بھی ہوگا, خاتم النبیین بھی ہوگا, ان لوگوں کے زمانے اقتدار کے اندر ختم نبوت کی بات کرتے ہوئے اور ہم لوگوں کے بارے میں یہ کہنا کہ ہم ختم نبوت کے بارے میں کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں, ہم خاتم النبیین حضور کو مانتے ہیں. ختم نبوت کے بارے میں جو ہمارا کردار ہے, پاکستان تحریک انصاف کا کردار ہے, ہمارے محترم باجوہ صاحب کا کردار ہے, ہماری فوج کا کردار ہے, ہم ختم نبوت کی حرمت کے حوالے سے مسلمان ہیں, مسلمان ہیں اور مسلمان ہیں. جی, اب آئی ہوپ کہ شیخ رشید صاحب تک آپ کا پیغام پہنچ جائے گا. مفتی صاحب آپ ماشاءاللہ ہمارے ملک کے ریناؤنڈ اسلامک اسکالر ہیں, بڑا علم رکھتے ہیں آپ, لیکن بدقسمتی سے آپ کسی نہ کسی کنٹروورسی میں آپ کا نام بھی آ جاتا ہے. کیوں ایسا آپ کے ساتھ ہوتا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیوں کنٹروورسیز کریٹ ہو جاتی ہیں آپ کے حوالے سے؟ محترمہ میں بڑی کھلی باتیں کرتا ہوں, میں تو گناہگار ہوں. اگر میرے نبی رحمت تشریف لاتے ہیں اور میرے اہل مدینہ, اللہ رب العالمین حضور کے لیے, حضور نے جس قدر اہل مدینہ کی شان بیان کی, خدا کی قسم میرے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. اہل مدینہ کی محبت کی میرے نبی رحمت نے قدر کی. جہاں مسجد قباء بنی وہاں مسجد درار نہیں بنی. جہاں میرے نبی رحمت کو سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا جیسی اللہ نے حسن و جمال کی پیکر محترم عطا فرمائی, کیا منافقین کی انگلی اس بی بی صاحبہ کی طرف نہیں اٹھتی؟ کیا حضرات انبیاء اور رسل کے اندر حسن و جمال کے حوالے سے قرآن مجید کی 13 جو ہے قصر رکوع حسن یوسف کو بیان کر رہے ہیں, کیا حسن یوسف کے حوالے سے قرآن مجید میں باتیں نہیں ہیں ان منافقین کی؟ مفتی عبدالقوی نہیں گھبراتا, الحمدللہ 90,000 سے زیادہ بنانے والے لوگ. سوال یہ کہ کیوں آپ کسی نہ کسی کنٹروورسی کے حوالے سے, آپ کا بھی کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو جس پہ آپ نے, میں نے دیکھا ہے کافی لوگ آپ نے اس کے بارے میں کلیریفیکیشنز دی ہیں کہ خاتون کے ساتھ ایک ڈانس ویڈیو تھی, وہ لیک ہو گئی پہلے کہ یہ مفتی قوی صاحب ہیں. اس کے بعد ایک حریم شاہ کے حوالے سے ایک ویڈیو سامنے آئی ہے, اس میں بھی آپ کا نام لیا جا رہا ہے. سوال یہ ہے کہ اس کو کب تک ڈیفینڈ کریں گے اور ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیا واقعی آپ کا ان سے کوئی رابطہ رہا یا یہ صرف محض آپ کے خلاف ایک سازش ہے؟ محترمہ بات یہ ہے کہ میری پوری قوم جانتی ہے, امت مسلمہ جانتی ہے. مفتی عبدالقوی تو وہ خوش نصیب ہے جس سے محبت کرنے والی خواتین و حضرات کشمیر سے لے کر وہ ہمارے بلوچستان کے آخر تک. میں اگر عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہوں, خدا کی قسم میرے آنکھوں میں آنسو نہ آ جائے. میرے بچے میرے ساتھ تھے. کیفیت یہ ہوتی تھی کہ لوگ جرمنی سے, فرانس سے, اٹلی سے آنے والے لوگ اللہ کے گھر کے طواف کو چھوڑ کر پہلے کہتے تھے کہ مفتی عبدالقوی کے ساتھ سیلفی بھی بنائیں گے اور دعا بھی لیں گے. یہ لوگوں کے دلوں کے اندر مفتی عبدالقوی کا احترام ہے. 3 اگست کو ہم نے اعلان کیا, ہم کسی محترمہ کے ساتھ جو بطور اینکر ہوگی اس کے پہلو میں بیٹھ کے جناب انٹرویو نہیں دیں گے. 5 اگست کو اللہ نے کرم کیا کہ اٹلی سے ایک کالج کی بچی تعلیم یافتہ لیکچرر آ کے مفتی عبدالقوی سے ملاقات کر کے اسلام قبول کر رہی ہے. کیا خیال ہے فضل الرحمان کی ذریت یہ برداشت کر سکتی ہے کہ اس قدر شان اللہ رب العالمین مفتی عبدالقوی کو عطا فرمائے؟ انہوں نے پہلا بار جو کیا, الحمدللہ جو بچی دکھائی گئی ہے کہ میرے ساتھ ڈانس کر رہی ہے, اس بچی کو میں آپ کے اگلے پروگرام کے حوالے سے چینی زبان کے اندر اس کا شکل بھی دکھاؤں گا اور تصویر بھی دکھاؤں گا اور اس کی گفتگو بھی سناؤں گا. وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے تو آج تک مفتی عبدالقوی صاحب سے ملاقات نہیں کی, آج پہلی میری ملاقات ہو رہی ہے. مفتی عبدالقوی صاحب کو میں نہیں جانتی. جس آدمی کا مجسمہ دکھایا گیا ہے کھوپڑی مفتی عبدالقوی کی ہے, یہ تو فلاں شخص ہے. کہ حملہ کرنے والے حملہ کرتے رہتے ہیں. اسلام کے اندر منافقت بھی ہے, یعنی منافق لوگ بھی ہوتے ہیں. اسلام کے اندر حرزہ سرائی کرنے والے بھی ہوتے ہیں. اسلام کے اوپر گفتگو کرنے والے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ کا قرآن کہتا ہے تبت یدا ابی لہب وتب. اس کے بعد کیا دکھایا گیا؟ حریم شاہ بیچاری شہزادی کو میں سمجھا رہا ہوں کہ خدا را تم مدرسے میں پڑھی ہو, ایک طالب علم ہو, ایک عالمہ ہو, سید ذاتی ہو, شہرت تم نے کما لی, خدا را تم عزت کماؤ. ساری دنیا کے سامنے ہے کہ میں اس کے ساتھ
2 टेलीविजन प्रोग्रामों में और यूट्यूब चैनल पे आया, वल्ला बिल्ला इसलिए आया, उसको बेटी कहा, उसको शहजादी कहा, उसको सैयदजादी कहा, लेकिन पता नहीं क्या पैसे का कोई मसला है, कोई बेचारी आला कार है, क्या पता नहीं बेचारी ज़हनी मरीज है, क्या पता नहीं वो बेचारी किंदील बलोच के अंजाम से क्या सबक हासिल कर रही है, सिवाय आपके कि मुफ्ती अब्दुल कवी यूं है और वो है। मैं जुर्रत के साथ कहता हूँ किंदील बलोच से लेके हरीम शाह तक किसी ने मेरे ऊपर कोई इल्जाम नहीं लगाया, अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती अब्दुल कवी उस खुश नसीब का नाम है जिससे उम्मत मुस्लिमा प्यार करती है। इस तरह की 1-2 जो खवातीन है, अल्लाह इन्हें भी हिदायत अता फरमाए, और जो कुछ उन्होंने मेरे बारे में कहा है, बदगोई की है, हर्जा सराई की है, अल्लाह उन्हें माफ करे। अच्छा, एक और भी क्योंकि आपने अच्छा किया क्लैरिफाई कर दिया कि उस डांस वीडियो में जिस्म आपका है और तस्वीर शक्ल ऊपर किसी और की लगा दी गई है, और जो हरीम शाह है उसको आप समझा रहे थे, लेकिन उसने बड़ी बहुत फजूल किस्म के अल्फाज आपके लिए, कि मैंने वो वीडियो सुनी आपके हिसाब से, वो जब आपसे बात करी थी तो बहुत ही फजूल ज़ुबान और बड़ी फजूल किस्म के जुमले वो उसने आपकी शान में भी अदा किए। लेकिन एक और आपके हवाले से कहा जाता है एक और बात, कि आपको सेल्फी लेने का बहुत शौक है, ये बात सही है? मेरी बेटी, मेरी बात ये है कि मुझे तो खुदा की कसम, आप मेरे बच्चों ने मुझे अच्छा टेलीफोन लेकर दिया है जिसकी बरकत से मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ। मेरे पास तो सेल्फी कैसे बनती है, कैसे जनाब बनाई जाती है, मैं हल्फन कह सकता हूँ, वुजू के साथ बैठा हूँ, मुझे तरीका ही नहीं आता कि सेल्फी बनती कैसी है। दुबई में मैंने दुबई में कुछ सेल्फियां देखी हैं आपकी, दुबई में आपने कुछ सेल्फियां ली हैं अपनी? हाँ, मैं जब 11 दिन के अंदर मैं हल्फन कहूँ तो 10,000 से ज्यादा खवातीन हजरात ने मेरे साथ सेल्फी बनाई है, उन्होंने सेल्फी बनाई है। अपना मोबाइल फोन भी उनके, सेल्फी बनाने वाले भी वो, खुश होने वाले भी वो। मुफ्ती अब्दुल कवी तो सिर्फ उनकी दरखास्त मान लेता है कि मुफ्ती साहब तस्वीर हो जाए, मुफ्ती साहब सेल्फी हो जाए, मुफ्ती साहब दुआ हो जाए, मुफ्ती साहब कोई वजीफा हो जाए, ये तो उनकी ख्वाहिश, मुफ्ती साहब दावत हो जाए। यकीन करें कि मैं 11 दिन के अंदर 3 रियासतों में गया, 6 दफा दिन के अंदर जनाब मेरे एजाज के अंदर दावतें होती थी, एक प्रोग्राम के अंदर 15, 20, 25। अब अक्टूबर के अंदर फिर मुझे वहां उन्होंने बड़ी जबरदस्त किस्म की दावत दी है, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की भी, अपनी हुकूमत की भी, अपनी गयूर और बहादुर अफवाज के भी, और अपनी 22 करोड़ अवाम के भी, तमाम लोगों की नुमाइंदगी मुफ्ती अब्दुल कवी इंशाअल्लाह दुबई में भी अदा करेगा। फिर बहरैन भी मैं जा रहा हूँ, कतर भी जा रहा हूँ। आपको एक बात बता दूं, जो वो तस्वीर दिखाई गई है उसकी जरा आप इस्लाह कर लें कि धड़ किसी और का है, सर मेरा दिखाया गया है। और जो आप हरीम शाह साहब के बारे में कह रहे हैं, तो हरीम शाह ने मुझे टेलीफोन किया, मैं तो एक बहुत बड़े अल्लाह के वली जो रियासत भावलपुर में है उनके उर्स मुबारक में बैठा हूँ, सैकड़ों की तादाद में मुरीदीन बैठे हैं, उलमा मशाइख बैठे हैं, मैं उठ के आगे अपनी कार में बैठा हूँ। मेरे लिए नया एक वाक़या था कि एक मोबाइल फोन के ऊपर जरा मुझे व्हाट्सएप पे लिया गया है, दूसरे पे आवाज टेप की जा रही है, और जिस बेचारी मोहतरमा की तरफ से नंबर मिला के मेरे साथ बात की जा रही है, वो मुझे कह रही है 5 दिन से कि मुफ्ती साहब मैं पीसी में ठहरी हुई हूँ, आप तशरीफ लाइए, मैंने आपसे दीनी मसाइल पूछ रहे हैं। मैं उनको कह रहा हूँ कि मैं मसरूफ हूँ, उसके बाद आऊंगा। दरमियान के अंदर जरा उसी नंबर से धोखा करते हुए उस मोहतरमा के टेलीफोन से, शायद वो मोहतरमा भी साथ बैठी हो, मैं किसी के ऊपर जनाब बदएतिमादी नहीं करता, एक आवाज आई, मैंने कहा कि ये तो और आवाज है, इसलिए मैंने कहा कि तुम अपनी शक्ल तो दिखाओ। फिर जब गुफ्तगू हुई और जिस अंदाज से गुफ्तगू हुई, फिर मेरे ज़हन में आया अचानक कि ये आवाज तो हरीम शाह की है। फिर खुदा ना, मैं अपनी असलियत की बुनियाद पर उसे शहजादी कह रहा हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मैं सैयद, मैं आलिमा हूँ, लेकिन इसके बावजूद जो कुछ उसने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह उसने मेरे ऊपर कोई इल्जाम नहीं लगाया, बदगोई की है, हर्जा सराई की है। आपको ये मैं बता देना चाहता हूँ आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से, इस वक्त मेरे कराची के, मेरे इस्लामाबाद के और मेरे लाहौर के जो अहबाब मुझसे प्यार करने वाले हैं, वो इसको अदालत तक लेके जा रहे हैं। अदालती हवाले से मोहतरमा के साथ जो कुछ उसका अंजाम होगा वो अनकरीब आपके सामने आ जाएगा। मैं उन्हें भी कह रहा हूँ, प्यार से रहें, सुकून से रहें। सैयदजादी है और उसके साथ जनाब मोहतरमा आलिमा है, लेकिन मेरे जो साथी हैं, मुझसे प्यार करने वाले जो मेरे अहबाब हैं, मेरे फॉलोवर्स हैं, वो मुश्तइल हैं। आप देख लेंगे कि 1 हफ्ते के अंदर अदालती कार्रवाई शुरू होने वाली है। फिर भी मैं अपने दोस्तों को कह रहा हूं कि नरम रहें, नरम रहें, नरम रहें। जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में कंदील बलोच वाला एक और वाक़या न दोहराया जाए। और आपके पास भी फ़ोन नया है, उसको एहतियात से इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आजकल जो नए फ़ोन आए ये बड़े ख़तरनाक भी हैं अगर इनको सही तरीके से इस्तेमाल ना किया जाए। आपने बरमला कहा कि मेरा फ़ोन नया है, मुझे पता नहीं है इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इसको इस्तेमाल आप सही तरीके से इसका इस्तेमाल कीजिएगा।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شکریہ مفتی عبدل کبیر صاحب آپ کے وقت کا، اور آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا اور آپ نے وقت دیا. آپ کا احترام، آپ کی عزت بہت ہے میرے دل میں، اور اسی لیے میں نے اپنے پروگرام میں آج آپ کو لیا. اور آپ نے پاکستان فوج کے حوالے سے اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی جو آپ نے جن جذبات کا اظہار کیا، میرا خیال ہے وہ پاکستانی فوج تک بھی اور خاص طور پر شیخ رشید صاحب تک بھی پہنچ جائے گا. میں آپ کے حوالے سے آخر میں 2 جملے کہہ دیتا ہوں جی. کہ الحمدللہ اس وقت اگر میں بڑے فخر کے ساتھ یہ بات کہوں کہ اگر کسی عالم اور کسی مفتی کے ساتھ پاکستانی اور انڈین علماء بھی، اہل دانش بھی، اہل اسلام بھی، تمام حضرات اگر کسی مفتی کے ساتھ پیار کرتے ہیں، جرأت کے ساتھ کسی کے ساتھ کھڑے ہیں، تو وہ مفتی عبدالقوی ہے. مولوی فضل الرحمان نے جو کچھ کہا اس بیچارے نے سچ کہا. سفید داڑھی کو سامنے رکھتے ہوئے مرنے سے پہلے ان کو یہ باتیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ ان کے دل کی بھی یہی بات ہے، ان کے سوچ کی بھی یہی بات ہے، ان کا ماضی بھی یہی ہے جو آج اس صورت کے اندر بالکل عیاں ہو گیا ہے. اب میری خیوط بہادر افواج اور عسکری ادارے مولوی فضل الرحمان کے لیے جو قدم اٹھائیں، پوری قوم میری فوج کے ساتھ ہے، فوج کے ساتھ کھڑی ہوگی. فوج جو اقدام کرے گی ہم اسے سلام پیش کریں. بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ. جی یہ تھا آج کا میرا پروگرام. آپ نے مفتی عبدالقوی صاحب کو سنا. انہوں نے اپنے اوپر لگائے جانے والے الزامات اور جو کنٹروورشل ایشوز ہیں ان کی وضاحت بھی پیش کی. مجھے نہیں معلوم کہ آپ ان کی وضاحت سے متفق ہیں یا نہیں، لیکن جو ان کی بات تھی وہ میں نے آپ تک پہنچائی. یہ تھا آج کا پروگرام. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. میرے چینل سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مزید پروگرامز کی نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.